अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज HD। नाज़रीन, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब रुख करते हैं सियालकोट का। थाना सदर सियालकोट में शहरी की हिलाकत पर मुद्दई की दरख्वास्त पर 302 का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। SHO थाना इंस्पेक्टर अकरम शहबाज मअतल और चार्जशीट जारी। कत्ल के मुकदमा के बाबत तफ्तीश जारी। थाना सदर सियालकोट में शहरी फरियाद हुसैन वल्द नजरदीन सकना साहूवाला की हिलाकत पर मुद्दई अजहर अब्बास वल्द अनायतुल्लाह सकना साहूवाला तहसील समरियाल सियालकोट की दरख्वास्त पर SHO थाना सदर सियालकोट इंस्पेक्टर अकरम शहबाज और दीगर अफराद के खिलाफ 302 का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। इंस्पेक्टर अकरम शहबाज को मुअत्तल करके चार्जशीट जारी कर दी गई है। तफ्तीश मुकदमा अमल में लाई जा रही है। कैमरा टीम के साथ सैयद बुखारी 14 न्यूज सियालकोट। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज HD। नाज़रीन, खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। पाकिस्तान पुलिस सर्विस के एक ज़ेरक मस्तद नामवर रोल मॉडल अफसर हैं, जिन्हें जराइम पर काबू पाने और अमन अमान बरकरार रखने के हवाले से लेजेंडरी पुलिस ऑफिसर की शोहरत हासिल है। 2017 में महकमा पुलिस डिपार्टमेंट ज्वाइन किया। सब इंस्पेक्टर के ओहदे पर सियालकोट के मुख्तलिफ थानों में तफ्तीशी अफसर और मुख्तलिफ थानों में बतौर SHO शिफ्ट पर अपने फराइज सर अंजाम दे चुके हैं। उन्हें महकमा पुलिस की जानिब से मुश्किल तरीन टास्क सौंपे गए और मुश्किल तरीन मरहलों से गुजारते हुए मुश्किल तरीन टास्क में कामयाब होकर महकमा पुलिस का नाम रोशन किया, बल्कि महकमा का नाम फखर से बुलंद भी किया। अफसरान वाला की जानिब से तारीफी सन्नत और नकदी इनामात से नवाजा गया। फिर चाहे DPO हो, RPO हो या IG पंजाब, आज महकमा पुलिस में इनको होनहार काबिल एतमाद बहादुर निडर क्राइम फाइटर दबंग नामों से पहचाना जाता है। सियालकोट शहर में जिन इलाकों को पुलिस के लिए नो गो एरिया समझा जाता था, अमन कायम करके बहुत नाम कमाया। जबकि अफसरान वाला ने मुख्तलिफ मौके पर इन्हें खुसूसी टास्क दिए, वो तमाम में कामयाब रहे। वो कोई और नहीं बल्कि जिला सियालकोट के एक बाइज्जत और शोहदा घराने से ताल्लुक रखने वाले हैं। जी तो हम बात कर रहे हैं सब इंस्पेक्टर एजाजुल हक साही, जिन्होंने अपने खानदान का वकार बनाया, बल्कि महकमा पुलिस में भी इज्जत शोहरत हासिल की। इनके छोटे भाई कांस्टेबल इंजमामुल हक साही जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाई करते हुए शहीद हुए। कैमरा टीम के साथ सैयद बुखारी 14 न्यूज सियालकोट। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज HD। नाज़रीन, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब रुख करते हैं हवेली लखा का। हमारे नुमाइंदे मिर्जा ताहिर बेग की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान प्रेस क्लब हवेली लखा का मशावरती इजलास ज़ेर सदारत मियां अहमद फराज मनिका गुलाम मुर्तजा नाज़िर मुनक्किद हुआ, जिसमें मशावरती कमेटी काउंसिल बोर्ड ऑफ मेंबर ने शिरकत की और पाकिस्तान प्रेस क्लब के सालाना चुनाव 2025 के लिए मशावरती इजलास में तय किया गया है कि पॉलिसी मेरिट के तहत जल्द अज जल्द काबीना मुकम्मल की जाए। और मशावरती इजलास में मियां अहमद फराज मनिका गुलाम मुर्तजा नाज़िर, राना मोहम्मद अफजल खान, डॉक्टर मोहम्मद अरशद, मियां काशिफ जहांगीर, वटूज जाहिद, इकबाल मलिक, नदीम शाहिद रहमानी, अली हुसैन रहमानी, हाफिज उबैदुर रहमान कासमी ने शिरकत की। इजलास में मुस्बत सहाफत और मज़लूम की आवाज आला सतह पर उजागर करने का अज़म किया गया। पाकिस्तान प्रेस क्लब हर जुल्म के खिलाफ मज़लूम के हक सच की आवाज बनेगा। कैमरा टीम के साथ मिर्जा ताहिर बेग 14 न्यूज ओकाड़ा। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज HD। नाज़रीन, खबर शामिल करते हैं कोठी लोहारा से। अदम बर्दाश्त जुकतर गारत तक पहुंच गया। कई माओ के लख्त जिगर छोटी छोटी तू तकरार से मौत के घाट उतार दिए गए हैं। थाना कोठी लोहारा के मुतलका गाँव संधुवाला में दरीना रंजिश की बिना पर 4 मुलजमान ने सरेआम फायरिंग करके नुमान सिद्दीक को कत्ल कर दिया। मुलजिम जुल्फकार अली मुजतबा उर्फ मोजी, मुलजिम सकलैन वल्द करामतुल्लाह, मुलजिम हसनैन वल्द करामतुल्लाह, अदनान उर्फ दानी वल्द अजमतुल्लाह और 3 से 4 कस मुलजमान ने सरेआम फायरिंग करके कत्ल कर दिया। तफसीलात के मुताबिक सियालकोट थाना कोठी लोहारा के मुतलका गाँव सिंधुवाला में मुल्खा 19 दिसंबर 2024 बवक्त दोपहर 2:45 पर गांव के बाहर खेतों में 7 से 8 अफराद टेक लगाए बैठे हुए थे और इनके मुखबिर खास की इत्तला के मुताबिक नुमान वल्द सदीक जो इस रास्ते से गुजरने वाला है, जब नुमान 10 सवारी मोटरसाइकिल पर इनके करीब पहुंचा तो मुलजमान ने एक पेट्रोल पंप के कमरे का सहारा लेते हुए नुमान वल्द सदीक पर सरेआम फायरिंग कर दी। नुमान बल्कि निहत्ता अपनी जान बचाने की खातिर मोटरसाइकिल रोककर मोटरसाइकिल का सहारा लेते हुए मोटरसाइकिल के पीछे छुप गया और मुलजिम जुल्फकार अली मुजतबा उर्फ मौजी, मुलजिम सकलैन वल्द करामतुल्लाह, मुलजिम हसनैन वल्द करामतुल्लाह, अदनान उर्फ दानी वल्द अजमतुल्लाह और 3 से 4 कस मुलजमान ने सरेआम फायरिंग करते रहे, जो एक गोली नुमान के बाएं जानिब गर्दन को चीरती हुई नुमान की मौके पर सांसें रोक दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर नाश को अपनी तहवील में लेते हुए मुलजमान के खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया और मुसद्दका इत्तलात के मुताबिक 3 मुलजमान को पुलिस ने मुख्तलिफ मुकदमात से गिरफ्तार कर लिया। कैमरा टीम के साथ सैयद बुखारी 14 न्यूज कोटली लोहारा सियालकोट। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज HD। नाज़रीन, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब रुख करते हैं सियालकोट का। सैयद अंजुम बुखारी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना रिनपुरा के दबंग SHO सरमद फयाज ने मुखबिर खास की इत्तला पर रेड करते हुए 2 मुलजमान को वलायती शराब के साथ गिरफ्तार कर लिया, जिनका नाम पता दरियाफ्त करने पर दरपन पत्रस और सजाद वल्द आलमगीर के कब्जा से 25 अदद वलायती शराब की बोतलें बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिए, जो ये वलायती शराब क्रिसमस पर बेचना चाहते थे। कैमरा टीम के साथ सैयद अंजुम बुखारी 14 न्यूज सियालकोट।
رولز میں آئینی بینچ کے لیے ججز تعیناتی کا میکانزم ہونا چاہیے، جسٹس منصور کا ایک اور خط۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر ترین جج جسٹس منصور علی شاہ نے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس سے پہلے ایک اور خط لکھ دیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے سیکرٹری جوڈیشل کمیشن کو خط لکھا ہے۔ خط کے متن کے رولز میں آئینی بینچ کے لیے ججز کی تعیناتی کا میکانزم ہونا چاہیے۔ آئینی بینچ میں کتنے ججز ہوں اس کا میکانزم بنانا بھی ضروری ہے۔ آئینی بینچ میں ججز کی شمولیت کا پیمانہ طے ہونا چاہیے۔ کسی جج نے آئینی تشریح والے کتنے فیصلے لکھے، یہ ایک پیمانہ ہو سکتا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ججز تعیناتی سے متعلق رولز پر مجموعی رائے بھی دی، جبکہ ججز تعیناتی میں انٹیلیجنس ایجنسی سے رپورٹ لینے کی مخالفت کی۔ خیبر پختونخوا میں امن کی آبیاری کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں امن کی آبیاری کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی چیئرمین قومی وطن پارٹی آفتاب احمد خان شیرپاؤ کی رہائش گاہ پہنچے۔ آفتاب احمد خان شیرپاؤ نے وزیر داخلہ کا خیر مقدم کیا۔ محسن نقوی کی آفتاب احمد خان شیرپاؤ سے ملاقات میں باہمی دلچسپی اور سیاسی امور اور ملک کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال پر بھی بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آفتاب احمد خان شیرپاؤ بزرگ سیاستدان ہے۔ خیبر پختونخوا میں آفتاب احمد خان شیرپاؤ کی سیاسی خدمات کا ہر کوئی معترف ہے۔ ایپیکس کمیٹی کے فیصلے کی روشنی میں کرم کو اسلحہ سے پاک کیا جائے۔ بیرسٹر سیف اپنے ایک بیان میں مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا کہنا تھا کہ کرم میں بینکرز کی مسمار بھی یقینی بنائی جائے گی تاکہ خطے میں پائیدار امن ہو۔ راستوں کی بندش کی وجہ سے عوامی مسائل کا حکومت کو بخوبی ادراک ہے۔ امن معاہدہ کے بعد معاملات زندگی بحال ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ بینکرز کے مکمل مسماری اور اسلحہ جمع کرانے کے بعد راستوں کو مکمل طور پر کھول دیا جائے گا۔ حکومت کرم میں پائیدار اور دیرپا امن چاہتی ہے۔ کچھ عناصر کرم میں دیرپا امن کے دشمن ہیں اور سوشل میڈیا پر بے بنیاد پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ بیرسٹر سیف کا مزید کہنا تھا کہ کچھ عناصر صوبائی حکومت کی مخلصانہ کوششوں کو غلط رنگ دے رہے ہیں۔ عوام سے گزارش ہے کہ سوشل میڈیا کے پروپیگنڈوں پر کان نہ دھریں۔ 9 مئی کے مجرمان کو سزائیں۔ مکمل انصاف اس وقت ہوگا جب ماسٹر مائنڈ اور منصوبہ سازوں کو سزا ملے گی۔ ISPR کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ فوجی عدالتوں نے 9 مئی کے واقعات میں ملوث 25 ملزمان کی سزائیں سنا دی۔ شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق 9 مئی 2023 کو قوم نے سیاسی طور پر بھڑکائے گئے اشتعال انگیز تشدد اور جلاؤ گھراؤ کے افسوسناک واقعات دیکھے۔ 9 مئی کے پرتشدد واقعات پاکستان کی تاریخ میں ایک سیاہ باب کی حیثیت رکھتے ہیں۔ سیاسی پروپیگنڈے جھوٹ کا شکار بننے والے لوگوں کے لیے یہ سزائیں تنبیہ ہیں کہ مستقبل میں قانون کی ہاتھ میں نہ لیں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کا کہنا ہے کہ نفرت جھوٹ پر مبنی سیاسی بیانیے کی بنیاد پر مسلح افواج کی تنصیبات پر منظم حملے کیے گئے اور ان کی بے حرمتی کی گئی۔ یہ پرتشدد واقعات پوری قوم کے لیے ایک شدید صدمہ ہے۔ 9 مئی کے واقعات زور دیتے ہیں کہ کسی کو سیاسی دہشت گردی کے ذریعے اپنی مرضی دوسروں پر مسلط کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اس یوم سیاہ کے بعد تمام شواہد اور واقعات کی باریک بینی سے تفتیش کی گئی۔